ये मुझे क्या हो रहा है? क्यों हर जगह उसी का चेहरा नजर आता है? उस लड़की ने दीवाना बना दिया है मुझे। शायद इसी को प्यार कहते हैं। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में ही जुनून और किसी तेरी खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में ही जुनून और किसी तेरी खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में
राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा मैं खुद बहुत परजोश हो गया हो। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाह में राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा मैं खुद बहुत परजोश हो गया हो। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाह में राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نیما بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنا ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نیما بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنا ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نیما بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنا ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر
प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने पुरजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा, मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में ही जुनून और किसी तेरे खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने पुरजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा, मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में ही जुनून और किसी तेरे खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नईमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने पुरजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा, मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में
राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नैमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा, मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नैमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। हमने जितने भी दानिश तैमूर के पुराने ड्रामे देखे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इस नए ड्रामे का रिकॉर्ड इन सबसे आगे निकल जाएगा। इसकी सबसे बड़ा वजह इसकी मनफरद कहानी है जो नहायत ही अनोखे अंदाज में बयान की गई है। मैंने जैसे ही BTS में दानिश तैमूर को देखा, मैं खुद बहुत परजोश हो गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ड्रामे की कि ये कब रिलीज होगा और इसकी शूटिंग कहाँ तक पहुँची है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तेरी चाव में राही जुनून और किसी तीर खुदगर्जी जैसे ड्रामे तो आपने देखे होंगे, लेकिन अब जो ड्रामा आ रहा है इसका नाम है शेर और ये ड्रामा यकीनन सुपरहिट बनने वाला है। इस ड्रामे में हमें दानिश तैमूर नजर आएंगे जो सरफराज का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि सारा खान फजर का किरदार निभाएगी। दीगर कास्ट में हमें समी खान, रजा तालिश, नैमा भट्ट, अली ताहिर, नूरीन गुलवानी, अमना मलिक और फैजा हसन भी नजर आएंगी। इस ड्रामे को जंजबील आसिम शाह ने लिखा है और एहसन तानिश ने डायरेक्ट किया है और आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले पर प्रोडक्शन बन रही है। पहले दानिश और आयजा छुट्टियां मनाने गए हुए थे, जिसकी वजह से इस ड्रामे की शूटिंग में वक्फा आया, लेकिन अब दानिश ने मुकम्मल तौर पर इस ड्रामे की सेट को ज्वाइन कर लिया है और शूटिंग दोबारा शुरू कर दी गई है। दानिश तैमूर को इस ड्रामे में एक जज्बाती किरदार में दिखाया गया, जबकि सारा खान को एक डॉक्टर के किरदार में देखेंगे जो दानिश का इलाज करेंगी। बाद में इन दोनों के दरमियान में मोहब्बत की कहानी शुरू होगी। इस ड्रामे की शूटिंग तेजी से हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि ये ड्रामा हमें अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। अब आप बताएं कि आप कितने परजोश हैं दानिश तैमूर और सारा खान को पहली मर्तबा एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए। क्या आपको लगता है कि ये ड्रामा दानिश तैमूर के पिछले ड्रामों को पीछे छोड़ देगा? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنا ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنا ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم
بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاؤ میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنہ ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل آصف شاہ نے لکھا ہے اور احسن دانش نے ڈائریکٹ کیا ہے، اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاؤ میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنہ ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل آصف شاہ نے لکھا ہے اور احسن دانش نے ڈائریکٹ کیا ہے، اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارا خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاؤ میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارا خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنہ ملک اور فیضہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل آصف شاہ نے لکھا ہے اور احسن دانش نے ڈائریکٹ کیا ہے، اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارا خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو
ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارہ خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جتنے بھی دانش تیمور کے پرانے ڈرامے دیکھے ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ اس نئے ڈرامے کا ریکارڈ ان سب سے آگے نکل جائے گا۔ اس کی سب سے بڑا وجہ اس کی منفرد کہانی ہے جو نہایت ہی انوکھے انداز میں بیان کی گئی ہے۔ میں نے جیسے ہی BTS میں دانش تیمور کو دیکھا میں خود بہت پرجوش ہو گیا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کی کہ یہ کب ریلیز ہوگا اور اس کی شوٹنگ کہاں تک پہنچی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تیری چاہوں میں راہی جنون اور کسی تیری خود غرضی جیسے ڈرامے تو آپ نے دیکھے ہوں گے، لیکن اب جو ڈرامہ آ رہا ہے اس کا نام ہے شیر، اور یہ ڈرامہ یقیناً سپر ہٹ بننے والا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمیں دانش تیمور نظر آئیں گے جو سرفراز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ سارہ خان فجر کا کردار نبھائے گی۔ دیگر کاسٹ میں ہمیں سمیع خان، رضا تالش، نعیمہ بٹ، علی طاہر، نورین گلوانی، امنہ ملک اور فائزہ حسن بھی نظر آئیں گی۔ اس ڈرامے کو زنجبیل آصف شاہ نے لکھا ہے اور احسن تانش نے ڈائریکٹ کیا ہے، اور آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پر پروڈکشن بن رہی ہے۔ پہلے دانش اور عائزہ چھٹیاں منانے گئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کی شوٹنگ میں وقفہ آیا، لیکن اب دانش نے مکمل طور پر اس ڈرامے کی سیٹ کو جوائن کر لیا ہے اور شوٹنگ دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ دانش تیمور کو اس ڈرامے میں ایک جذباتی کردار میں دکھایا گیا، جبکہ سارہ خان کو ایک ڈاکٹر کے کردار میں دیکھیں گے جو دانش کا علاج کریں گی۔ بعد میں ان دونوں کے درمیان میں محبت کی کہانی شروع ہوگی۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ تیزی سے ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ڈرامہ ہمیں اکتوبر تک دیکھنے کو ملے گا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کتنے پرجوش ہیں دانش تیمور اور سارہ خان کو پہلی مرتبہ ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ دانش تیمور کے پچھلے ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دے گا؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو